बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में बदअमनी की वजह से हुकूमती रिट खत्म हो चुकी है। हम प्रॉक्सी जंग लड़ रहे हैं, आलमी क़ुव्वतें फ़ायदा उठा रही हैं। बलूचिस्तान में एक ही दिन में फ़ौज पर हमले हुए, हम तवज्जो नहीं दे रहे। पार्लियामेंट आगे बढ़े और बलूचिस्तान में लोगों से गुफ्तगू करे। मौलाना की तजवीज़, सीनियर सियासी लोगों की अहमियत ख़त्म और साइड लाइन किया जा रहा है। क्या हुकूमत के पास इख्तियार है कि वो अपने फैसले कर सके? मामलात सियासतदानों के हवाले करें, उन्हें बाइख्तियार बनाएं। सियासतदानों और कायदीन को गैर ज़रूरी समझने से बड़ी हमाकत नहीं हो सकती। जहाँ रियासत नाकाम हो जाती है वहाँ हम जाकर सूरत हाल को कंट्रोल करते हैं। हुक्मरान जैसे भी हैं, फॉर्म 45 वाले हैं या 47 वाले, हम ऐवान में बैठे हैं। इदारों के इस्तेमाल के लिए हम यहाँ नहीं बैठे। मौलाना फजल रहमान का पार्लियामेंट में इजहार ख्याल। हम हुकूमत के साथ थे, न आइंदा होंगे। मौलाना फजल रहमान आज भी अपने मौक़िफ़ पर कायम है। आज भी मौलाना ने कहा, हुकूमत के साथ इत्तेहाद करना सियासी खुदकुशी होगा। मौलाना का झुकाव हुकूमत न तहरीके आईन तहफ़्फ़ुज़ की तरफ है। पीटीआई के साथ एक प्लेटफॉर्म पर हम मुत्तहिद नहीं हो सके। कंफ्यूजन इस वजह से है कि बानी पीटीआई जेल में है। हाफिज हमदुल्ला के प्रोग्राम दुनिया महर बुखारी के साथ में गुफ्तगू। शहरी इक़्तिदार में मेल मुलाकातों के दौर सरदार अख्तर मेंगल की JUI सरबराह मौलाना फजल रहमान से उनकी रिहाइश गाह पर मुलाकात। मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल और दीगर अमूर पर तबादला ख्याल। अल्लामा राशिद सोमरो, इंजीनियर ज़ियाउर रहमान, साजिद तरीन भी मुलाकात में शरीक। हुकूमत और अपोजिशन अख्तर मेंगल के मुआमले पर मुत्तहिद। दोनों के रूठे मेंगल को मनाने के लिए जतन। हुकूमत और पीटीआई वफ्द की सरदार अख्तर मेंगल से अलग अलग मुलाकातें। कौमी असम्बली की रुकनी से इस्तीफा वापस लेने की दरखास्त कर दी। अख्तर मेंगल का हुकूमत और अपोजिशन को कौमी असम्बली की रुकनीत से इस्तीफा वापस लेने से साफ इनकार। महमूद खान अचकजई की क़यादत में अपोजिशन इत्तेहाद की भी अख्तर मेंगल से मुलाकात। इस्तीफा वापस लेने का मशवरा। अख्तर मेंगल को ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में शिरकत की दावत। अख्तर मेंगल का इस्तीफा सरप्राइज है, नाराजगी दूर करेंगे। अख्तर मेंगल ने जिन तहफ़्फ़ुज़ात का जिक्र किया वो हमारे पास अमानत है, हम तहफ़्फ़ुज़ात मुतल्लिका लोगों तक पहुँचाएंगे। अख्तर मेंगल ने बलूचिस्तान के मुकदमे को बहादुरी के साथ लड़ा है। सरदार अख्तर मेंगल को पार्लियामेंट का हिस्सा रहना चाहिए। राना सनाउल्लाह की मीडिया से गुफ्तगू। अख्तर मेंगल का इस्तीफा किसी मसले का हल नहीं, कौमी असम्बली का फॉर्म ना छोड़े, पार्लियामान में बात करेंगे तो मसाइल हल होंगे। बैरिस्टर गौहर की मीडिया टॉक। नून लीग वाले मुझे कायल करने आए थे, मैंने उन्हें कायल कर लिया। इस्तीफा वापस लेने का फैसला नहीं किया। वफाकी हुकूमत बलूचिस्तान के मसाइल समझ नहीं पा रही। मैंने किसी मुश्किल ज़मान में बात नहीं की। कैद से आज़ादी पर बहुत अच्छा महसूस कर रहा हूँ। घुटन ज़दा माहौल में रहने से आज़ाद रहना बेहतर है। जहाँ हमारी बात की अहमियत ना हो वहाँ बैठने का कोई फ़ायदा नहीं। फैसले के बाद सोचना फितरत में शामिल नहीं। इस्तीफे वापस ना लेने के फैसले पर कायम हूँ। सरबराह बलूचिस्तान नेशनल पार्टी सरदार अख्तर मेंगल की गुफ्तगू। तहरीके इंसाफ का हुकूमत से पार्लियामेंट में बलूचिस्तान की सूरत हाल पर ब्रीफिंग का मुतालिबा। वफाकी हुकूमत बलूचिस्तान की सूरत हाल के हवाले से संजीदा नहीं है। अख्तर मेंगल ने हालात से मायूस होकर इस्तीफा दिया, जो तशवीशनाक बात है। जो कुछ बलूचिस्तान में हो रहा है, संजीदगी का मुजाहरा करना चाहिए। रहनुमा पीटीआई असद कैसर की मीडिया से गुफ्तगू। नवाज शरीफ भी इस नतीजे पर पहुंचे हैं, हुकूमत नहीं चल रही। नवाज शरीफ भी चाहते हैं तमाम जमातों से बात की जाए। मौजूदा सियासी और मुल्की सूरत हाल पर APC बुलाने पर मुशावरत की है। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में तमाम जमातों को बुलाया जाएगा। APC में अपनी गलतियों का अजाला किया जाए। महमूद खान अचकजई। ओपोजिशन ग्रैंड अलायंस का अहम इजलास 8 सितंबर को जलसे की हिकमत अमली पर गौर। ऐवान की आइंदा की कार्रवाई पर भी मुशावरत। अख्तर
مینگل کے استعفے کو ہلکا نہ لیں، وہ ہم سے زیادہ محب وطن ہے۔ وزیر اعظم پیپلز پارٹی اور MQM کے ارکان ہوش کے ناخن لیں۔ المیہ یہ ہے کہ ڈکٹیشن کہیں اور سے لیتے ہیں۔ بلوچستان کے نوجوان ان کی بات نہیں سن رہے۔ بلوچستان کے وسائل وہاں کی عوام کا حق ہے۔ آپ نے ان کو دیوار کے ساتھ نہیں لگایا، دیوار میں چن دیا ہے۔ PTI کے لوگوں کو جبری لاپتہ کیا جا رہا ہے۔ جھوٹے مقدمات میں ساری قیادت کو جیل میں رکھا گیا۔ نون لیگ کے لوگوں نے سپریم کورٹ پر حملہ کیا۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے لاہور کے 2 میگا پروجیکٹس کا افتتاح کر دیا۔ کنٹرولڈ ایکسس کوریڈور بند روڈ پیکج 2 اور راوے برج توسیع منصوبے کا باقاعدہ آغاز۔ پروجیکٹ کے اہم داخلے و خارجی راستے پر بابو سابو انٹرچینج کی ری ماڈلنگ بھی مکمل۔ سروس روڈ کا جائزہ، آبادیوں کی سہولت کے پیش نظر بند روڈ سروس لین کی مزید توسیع کا حکم۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت بورڈ آف ریونیو کے پرفارمنس انڈیکس سے متعلق اجلاس۔ بورڈ آف ریونیو اسٹرکچر، سروس ڈیلیوری پلس پروجیکٹ ریکوری لینڈ مینجمنٹ کے امور پر بریفنگ۔ مریم نواز کو بورڈ آف ریونیو کی ڈیجیٹلائزیشن پر پیش رفت سے بھی آگاہ کیا گیا۔ پولیس اور انتظامی افسران کے بعد بورڈ آف ریونیو میں PI سسٹم متعارف کروانے کا فیصلہ۔ کمشنر، ڈپٹی کمشنر، AC، تحصیلدار اور نائب تحصیلدار کی کارکردگی کا تعین KPI سے ہوگا۔ سب رجسٹرار آفس کی کارکردگی رجسٹری کی بروقت تصدیق سے منسلک ہوگی۔ اراضی انتقال سے متعلق امور اور اراضی ریکارڈ کی توسیع بھی KPI اسکور میں شامل ہوگی۔ اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات ایک بار پھر ملتوی۔ الیکشن کمیشن نے اسلام آباد لوکل گورنمنٹ انتخابات کا شیڈول معطل کر دیا۔ اسلام آباد لوکل گورنمنٹ انتخابات کا شیڈول تا حکم ثانی معطل رہے گا۔ الیکشن کمیشن کا موقف، اسلام آباد لوکل گورنمنٹ ایکٹ میں حالیہ ترامیم کے باعث انتخابات ملتوی کیے گئے۔ £190 ملین ریفرنس بشرا بی بی کی بریت کی درخواست پر فیصلہ محفوظ۔ احتساب عدالت سابق خاتون اول کی درخواست پر فیصلہ آج سنائے گی۔ نیب کی بشرا بی بی کی ریفرنس سے بریت کی درخواست کی مخالفت، چیئرمین نیب کے خلاف وکلا صفائی کی توہین عدالت کی درخواست غیر مؤثر قرار۔ £190 ملین ریفرنس کے آخری گواہ تفتیشی آفیسر پر جرح نہیں ہو سکی۔ نیب کے آخری گواہ پر جرح آج ہوگی۔ بانی PTI اور بشرا بی بی کو عدالت میں پیش کیا گیا۔ احتساب عدالت کے جج ناصر جاوید رانا نے سماعت اڈیالہ جیل میں کی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری۔ علی امین گنڈاپور کو گرفتار کر کے پیش کرے۔ عدالت کا SHO تھانہ بہارا کو حکم۔ علی امین گنڈاپور کے خلاف اسلحہ اور شراب برآمدگی کے سیشن کورٹ اسلام آباد نے علی امین گنڈاپور کی طبی بنیادوں پر حاضری معافی کی درخواست مسترد کر دی۔ ملزم کہا ہے صبح سے 3 مرتبہ کیس کال ہوا ہے، وہ پیش نہیں ہوئے۔ جج شائستہ کنڈی کا استفسار، پشاور میں سیلاب کی صورتحال ہے۔ معاون وکیل فتح اللہ برقی کا جواب، آپ کا انڈر ٹیکنگ کیا تھا یاد ہے؟ جج شائستہ کنڈی کا وکیل ظہور الحسن سے استفسار، علی امین گنڈاپور کی میڈیکل رپورٹ جمع کروائیں گے، طبیعت ناساز ہے۔ وکیل ظہور الحسن کا جواب، آپ کے وکیل نے کہا کہ سیلاب کا مسئلہ ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ طبیعت ناساز ہے۔ کیس میں کچھ نہیں تو بہادر بنے، عدالت کا سامنا کریں۔ جج شائستہ کنڈی کے ریمارکس، علی امین گنڈاپور کے وارنٹ گرفتاری تھانہ بہارا کوہو پولیس کو موصول۔ SHO تھانہ بہارا کوہو کو وارنٹ گرفتاری کی فوری تائید کا حکم۔ اسلام آباد پولیس نے علی امین گنڈاپور کے وکلاء سے وارنٹ کی تعمیل کروا دی۔ علی امین گنڈاپور اسمبلی سے اعتماد کا ووٹ لیں، گورنر KPK کا وزیر اعلیٰ سے مطالبہ۔ اتنی جلدی کابینہ میں تبدیلی کی وجہ کیا ہے؟ جو لوگ کرپٹ ہیں انہیں سزا دیں، سمری پر دستخط کرنے کی مجھے کوئی جلدی نہیں۔ اس وقت PTI کا مسیحا مولانا فضل الرحمان ہے، جب تک گورنر ہوں کسی یونیورسٹی کی 1 انچ زمین بھی بیچنے نہیں دوں گا۔ گورنر خیبر پختونخوا کی میڈیا ٹاک۔ گورنر خیبر پختونخوا اور PTI رہنماؤں کے درمیان محاذ آرائی۔ MNA فیصل امین گنڈاپور اور میئر DI خان نے گورنر KPK کو نوٹس بھیج دیا۔ گورنر نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا پر سنگین الزامات عائد کیے، جس سے وزیر اعلیٰ کی ساکھ کو نقصان پہنچا۔ گورنر 50 کروڑ ہرجانہ ادا کریں، قانونی نوٹس کا متن۔